बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने सरायकी वसेब के सबसे बड़े अस्पताल बहावल विक्टोरिया को फंड्स देने की बजाय वापस ले लिए हैं। शोबा इमरजेंसी की नई इमारत और इक्विपमेंट्स के लिए पहले से जारी शुदा 115 मिलियन रुपए वापस ले लिए गए, जबकि मंसूबे के लिए कुल 238 मिलियन रुपए जारी किए गए थे। अपडेट करते चलेंगे आपको इस हवाले से। पंजाब हुकूमत ने सरायकी वसेब के सबसे बड़े अस्पताल बहावल विक्टोरिया को फंड्स देने के बजाय वापस ले लिए हैं। शोबा इमरजेंसी की नई इमारत और इक्विपमेंट्स के लिए पहले से जारी शुदा 115 मिलियन रुपए वापस ले लिए गए हैं, जबकि मंसूबे के लिए कुल 238 मिलियन रुपए जारी किए गए थे। आपको अपडेट कर रहे हैं। पंजाब हुकूमत ने सरायकी वसेब के सबसे बड़े अस्पताल बहावल विक्टोरिया को फंड्स देने की बजाय वापस ले लिए। शोबा इमरजेंसी की नई इमारत और इक्विपमेंट्स के लिए पहले से जारी शुदा 115 मिलियन रुपए वापस ले लिए गए। इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं नुमाइंदा रूही अतरल्ला अशारी और प्रिंसिपल कायदे आजम मेडिकल कॉलेज बहावलपुर प्रोफेसर डॉक्टर मुख्तार हुसैन। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इस वक्त हम रुख करेंगे सबसे पहले अतरल्ला अशारी का। जी अतर, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल ऐसी है कि ये जो इमरजेंसी की रीवैम्पिंग का मंसूबा है 2018-19 में इसका बजट जो है मंजूर हुआ और इसके लिए 238.546 मिलियन रुपए जो है वो जारी किए गए थे, जिसमें बिल्डिंग की मद में 74.237 मिलियन रुपए जारी किए गए थे और इसमें जो है वो 60 मिलियन रुपए रेवेन्यू की मद में, यानी इनका जो सामान था वो भी इस्तेमाल कर लिए गए 60.5 मिलियन रुपीज। लेकिन जो 98.759 मिलियन रुपीस जो पड़े थे रेवेन्यू की मद में वो गवर्नमेंट ने वापस लिए हैं और 16 मिलियन रुपए जो बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन मुकम्मल होनी थी उसकी मद में पड़े थे वो वापस लिए गए हैं। और अब कहा यही जा रहा है कि जी जो कोरोना के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई है उसकी वजह से जो है वो ये पैसे वापस लिए गए हैं। ये मंसूबा जो है वो इसी साल मुकम्मल होना था, लेकिन जाहिर बात है अभी फंड्स नहीं है। ठेकेदार जो है वो अलहदा से परेशान है कि जी हमारे जो 16 मिलियन रुपए थे वो हमको मिलने थे, अभी तक वो पैसे नहीं मिले, जिसकी वजह से काम जो है वो बहुत ज्यादा ताखीर का शिकार है। तो अभी प्रिंसिपल साहब भी ज्यादा बेहतर बता सकते हैं कि वो इसको कैसे पुट कर रहे हैं और कब तक ये पैसे जो है वो दोबारा इनको मिलेंगे। जी बहुत शुक्रिया अतरल्ला अशारी, आप हमें अपडेट करें, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। अभी रुख करेंगे प्रिंसिपल कायदे आजम मेडिकल कॉलेज बहावलपुर प्रोफेसर डॉक्टर मुख्तार हुसैन का। जी सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा कि फंड्स देने के बजाय वापस ले लिए गए हैं। ये ऐसे ही है, आपकी बात ठीक है, फंड्स वापस लिए गए हैं, लेकिन हमने जितना उसका परचेज करना था इक्विपमेंट्स, एक तो उसके बारे में हमने पूरी प्रोसेस मुकम्मल कर लिया हुआ है और हमने जो फर्म्स हैं उनको एडवांस एक्सेप्टेंस लेटर भी इशू कर दिए गए हैं। और ये हमारा 100 मिलियन का है जो रेवेन्यू का पोर्शन है, वो हमें उन्होंने इस वक्त बता दिया है कि आपको इंशाल्लाह जनवरी में, ये जुलाई में जैसे ही बजट रिलीज होता है आपको पूरे मिल जाएंगे। और इसी तरह बिल्डिंग की मद में 16 मिलियन वापस लिया था उन्होंने और वो भी हमें जुलाई में वापस दे रहे हैं। बिल्डिंग कॉन्ट्रैक्टर से हमारी मीटिंग्स और एक्सीडेंट बिल्डिंग से होती रही हैं और काम जारी है, ये हमने काम बंद नहीं होने दिया इमरजेंसी में जो है। तो ये इंशाल्लाह जैसे ही इनके पेमेंट आएगी हम उनको पेमेंट कर देंगे। मंसूबे में ताखीर नहीं होगी क्योंकि ये जो परचेज प्रोसेस इस साल किया गया है इसी को हम नेक्स्ट ईयर में इंशाल्लाह। ठीक है डॉक्टर साहब, ये भी बताएगा कि मंसूबे जो हैं अभी मुकम्मल नहीं किए जा सके, तो इनको मुकम्मल करने के लिए कितने फंड्स दरकार हैं? ये 117 मिलियन फंड्स हमें दरकार हैं और इस साल गवर्नमेंट ने अगले एडीपी में हमें 117 मिलियन इमरजेंसी के लिए एलोकेट कर दिए हैं और साथ ये भी उन्होंने प्रॉमिस कर दिया है कि आपको जुलाई में इंशाल्लाह हम ये फंड ट्रांसफर कर देंगे। तो ये 117 मिलियन दरकार हैं और जुलाई में जो है हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि फंड्स दे दिए जाएंगे। अपडेट करते चलेंगे आपको इस हवाले से कि पंजाब हुकूमत ने सरायकी वसेब के सबसे बड़े अस्पताल बहावल विक्टोरिया को फंड्स देने के बजाय वापस ले लिए हैं। हमारे साथ मौजूद थे अतरल्ला अशारी और दूसरी जानिब डॉक्टर हमारे साथ मौजूद थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। पंजाब हुकूमत ने सरायकी वसेब के सबसे बड़े अस्पताल बहावल विक्टोरिया को फंड्स देने के बजाय वापस ले लिए। शोबा इमरजेंसी की नई इमारत और इक्विपमेंट्स के लिए पहले से जारी शुदा 115 मिलियन रुपए वापस ले लिए गए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी मुल्तान को गुज़िश्ता 4 साल से तरक्याती फंड्स की कमी का सामना है। पीएचए मुल्तान की जानिब से शाहरुख आलम कॉलोनी में 15 से जायद पार्कों के लिए 20 करोड़ मांगे गए। 13वां साल भी पीएचए मुल्तान को फंड्स जारी नहीं किए गए। फंड्स ना मिलने की वजह से पार्कों की बहाली का काम गुज़िश्ता 4 साल से इल्तवा का शिकार है। इस पर मजीद तफसीलात जानते हैं अली रियाज से। अली बताएगा।
جی بالکل، پاک سندھ ہارٹی کلچر اتھارٹی ملتان کو گزشتہ 4 سال سے جو ترقیاتی فنڈز ہے وہ نہ ملنے کی وجہ سے ملتان شہر کے علاقے شاہرکن عالم میں جو 15 سے زائد پارک اور جو اوپن سپیسیز ہیں ان کی ترقی کا جو کام ہے مسلسل التوا کا شکار ہوتا آ رہا ہے۔ اس سال بھی پی ایچ اے ملتان کی جانب سے جو مالی سال میں جو ہے اے ڈی پی اسکیم کے تحت جو ہے 20 کروڑ روپے مانگے گئے تھے، لیکن اس سال بھی جو بجٹ میں حکومت پنجاب کی جانب سے ان کو فنڈز نہیں دیے گئے ہیں، تاہم جس کی وجہ سے جو 15 سے زائد اوپن سپیسیز اور پارک ہیں اس میں تمام جو سہولیات ہیں ان کا فقدان ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو بھی خاصی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ 20 کروڑ کے ذریعے ان تمام تر پارکوں میں جو ہے مختلف سہولیات کی بحالی کا کام کیا جانا، جس میں پارکوں کی باؤنڈری والز کے ساتھ اس میں سبز گھاس اور اس کے ساتھ دیگر جو سہولیات ہیں اس میں وہ بنائی جانی تھی، لیکن مسلسل 4 سال سے فنڈز کی کمی کی وجہ سے ان تمام پارکوں کی بحالی کا جو کام ہے وہ التوا کا شکار ہوتا چلا آ رہا ہے۔ پی ایچ اے کی جانب سے اس سال بھی جو ہے یہ 20 کروڑ روپے کا فنڈز کے بارے میں کہا گیا تھا، درخواست دی گئی تھی، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے نہ صرف شاہرکن عالم بلکہ ملتان شہر میں مختلف جو اسکیمز ہیں ان کو بھی جو ہے وہ التوا کا شکار ہوتے دکھائی دے رہی ہیں۔ پی ایچ اے ملتان کی جانب سے گزشتہ 4 سال سے ٹھیک ہے، بہت شکریہ علی ریاض، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے آگے بڑھیں گے۔ چشتیہ میں میونسپل کمیٹی کی نااہلی سامنے آئی ہے۔ میپکو کی 2 کروڑ کی نادہندہ ہونے پر میپکو نے واٹر سپلائی کی 6 اسکیمز کی بجلی منقطع کر دی ہے، جس کے بعد شہر بھر میں پانی ہی نایاب ہو چکا۔ شدید سخت گرمی میں شہری پانی کی بوند بوند کو ترس گئے ہیں۔ میونسپل کمیٹی نے بجلی کے بل کی 2 کروڑ روپے کی رقم ادا کرنی ہے۔ آپ کو بتائیں، افراد باہم معذوری کو فنڈز کے فراہمی کا معاملہ۔ معذور افراد کو بنیادی ضروریات کی فراہمی کے لیے ملنے والے فنڈز پر انوکھی شرط رکھ دی گئی ہے۔ اس پر مزید تفصیلات سے اپڈیٹ کریں گی سہیرا طارق۔ سہیرا بتائے گا کیا شرط رکھی گئی ہے؟ حکومت کی جانب سے معذور افراد جو خصوصی افراد ہیں ان کو ریہیبلیٹیشن فنڈ دینے کے حوالے سے ایک انوکھی شرط جو ہے وہ رکھ دی گئی ہے۔ اب صرف اور صرف ریہیبلیٹیشن فنڈ ان خصوصی افراد کو دیا جائے گا جن کے پاس معذوری سرٹیفکیٹ کے ساتھ ساتھ ناٹ فٹ ٹو ورک کا سرٹیفکیٹ بھی موجود ہوگا۔ بہت سے ایسے معذور افراد ہیں معاشی طور پر وہ تنگی کا شکار ہیں، لیکن پھر بھی وہ اپنے گھر کا خرچ اپنا خرچ چلانے کے لیے مختلف جگہوں پر چھوٹے موٹے کام کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ ان معذور افراد کو ریہیبلیٹیشن فنڈ کی لسٹ سے جو ہے وہ نکال دیا گیا ہے اور صرف ان خصوصی افراد کو ریہیبلیٹیشن فنڈ جو ہے وہ فراہم کیا جائے گا جو کہ ناٹ فٹ فار ورک ہوں گے، یعنی جو کہ بالکل بھی کوئی کام نہیں کر سکتے اور گھر پر ایک بستر کے اوپر رہ کر اپنی زندگی جو ہے وہ گزار رہے ہیں، جبکہ معذور افراد کو فراہم کرنے کے لیے 24 لاکھ روپے کے فنڈز جو ہیں وہ سوشل ویلفیئر کے پاس موجود ہیں اور ڈپٹی کمشنر ملتان کو معذور افراد جو ہیں وہ کافی عرصے سے درخواستیں بھی جمع کروا چکے ہیں اور ان کی درخواستیں جو ہیں وہ اب جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ سہیرا طارق، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے بہاولپور کے چڑیا گھر کو سٹاف کی کمی کا سامنا۔ مالی، بیلدار اور دیگر درجہ چہارم کے 20 ملازمین کی اسامیاں خالی ہیں۔ درجہ چہارم کے ملازمین کی کمی کے باعث چڑیا گھر میں متعدد کام بری طرح متاثر ہونے لگا ہے۔ مالی، بیلدار اور دیگر اسامیاں خالی ہونے سے چڑیا گھر شدید مشکلات سے دوچار ہے، جبکہ مقامی انتظامیہ کی جانب سے عملہ تعینات نہیں کیا جا سکا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، بہاولپور کے چڑیا گھر کو سٹاف کی کمی کا سامنا۔ مالی، بیلدار اور دیگر درجہ چہارم کے 20 ملازمین کے اسامیاں خالی۔ درجہ چہارم کے ملازمین کی کمی کے باعث چڑیا گھر میں متعدد کام بری طرح متاثر ہیں۔ آپ کو بتائیں، سائنس کالج سے سیاسی رہنما کے ڈیرے تک سڑک کی رسائی کا معاملہ۔ گورنمنٹ کالج آف سائنس کے پرنسپل پروفیسر تنویر اختر خان کا کہنا ہے کہ کالج کے اندر سے کبھی بھی سڑک نہیں گزری۔ تنویر اختر خان راستہ دینے سے کالج غیر محفوظ ہو جائے گا۔ ان کا اس حوالے سے مزید کیا کہنا تھا، بتائیں گے جنید انور۔ سائنس کالج ملتان سے سیاسی رہنما کے ڈیرے تک سڑک نکالنے کا معاملہ ہے، جبکہ سائنس کالج کے جو پرنسپل ہیں ڈاکٹر پروفیسر تنویر اختر خان وہ جو ہے اس معاملے پر جو ہے ڈٹے ہوئے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ راستہ سرے سے موجود نہیں تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی درخواست دی گئی ہے، اگر ان کا کہنا ہے کہ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب نے کال کی تو ان کو اصل معاملے سے آگاہ کیا جائے گا۔ سو ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ پروفیسر صاحب، سابق یو سی چیئرمین ہے راؤ مظہر الاسلام، ان کا کہنا ہے کہ یہاں پر پہلے سے ایک سڑک موجود تھی، اے پی ایس واقعے کے بعد جو ہے وہ 4 دیواری کی گئی تو جس کی وجہ سے راستہ جو ہے وہ بند ہو گیا، جس سے البیرونی ہاسٹل بھی ہے اور 4 سے 5 کالونیاں بھی جو متاثر ہو رہی ہیں۔ کیا اصل واقعہ ہے؟ گزارش یہ ہے جی کہ راستہ تو یہاں پر کوئی نہیں تھا، بیسک جو ان کا سٹانس ہے وہ غلط ہے کہ یہاں راستہ تھا، سائنس کالج نے بند کر دیا اور اس کو واگزار کرایا جائے، یعنی وہ ایک طرح سے ہمیں قبضہ گور کرا دے رہے ہیں۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہاں پر
4 साल से तो मैं हूं, कोई रास्ता नहीं था, और कोई 10, 11, 12 साल जब से ये कुछ दीवारें शिवारें बनी हैं सिक्योरिटी के इश्यूज में, तब से भी कोई रास्ता नहीं है। अच्छा, उससे पहले भी कोई एज सच पब्लिक की गुजरगाह, कोई उसका कोई सोलिंग, कोई पगडंडी, कोई उसके आसार कुछ भी नहीं था। साहब, इसमें आप क्या समझते हैं कि जो साबिक यूसी चेयरमैन है वो क्या चाहते हैं? अपने डेरे तक सड़क की रसाई चाहते हैं, या इसमें कोई इलाका मकीनों का भी कोई फायदा आपको नजर? देखिए जी, उन्होंने बज़ाहिर तो इसको एक सियासी और अवामी मुतालबे की शक्ल दी है, जबकि ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ये यानी बोसन रोड से हमारे कॉलेज तक तो हमारी सड़क है, हमारी ज़मीन पर बनी हुई है, वहाँ से फिर आबादी के लोग भी गुजरते हैं, साथ चले जाते हैं। हमारा ये ख्याल है कि ये इस सड़क को सीधा लेके जाना चाहते हैं पीछे तक, और जब ये सीधी पीछे निकल जाएगी तो पीछे एक खुली सड़क मौजूद है जो उनके डेरे तक आती है। यानी वो सड़क जब वहाँ निकलेगी तो दाएं तरफ चंद गज के फासले पर इनका डेरा है, जाहिर है वहाँ उनको आने जाने में आसानी होगी, उनके दोस्तों को आसानी होगी। बिल्कुल, प्रिंसिपल साइंस कॉलेज का यही कहना है कि सड़क जो है वो... ठीक है, बहुत शुक्रिया जुनेद अनवर, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ते हैं। पंजाब भर में वॉल्ड सिटी अथॉरिटी का दायरा कार बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई। काबीना कमेटी बराए लेजिस्लेटिव बिजनेस ने दायरा कार बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। वॉल्ड सिटी अथॉरिटी का दायरा कार पूरे पंजाब में बढ़ाया जाएगा। अथॉरिटी सुबह भर में तारीखी मकामात को महफूज करने के लिए काम करेगी, जबकि मंजूरी के बाद मामला पंजाब काबीना में पेश किया जाएगा। आपको अपडेट करें, पंजाब भर में वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी का दायरा कार बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई। काबीना कमेटी बराए लेजिस्लेटिव बिजनेस ने दायरा कार बढ़ाने की मंजूरी दे दी। वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी का दायरा कार पूरे पंजाब में बढ़ाया जाएगा। अथॉरिटी सुबह भर में तारीखी मकामात को महफूज करने के लिए काम करेगी। मंजूरी के बाद मामला पंजाब काबीना में पेश किया जाएगा। पंजाब भर में वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी का दायरा कार बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं, रहीम यार खान में ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन के बजट में सरकारी मुलाजमीन को नजरअंदाज करने के खिलाफ एहतजाज जारी है। अपडेट करेंगे आमिर भट्टी। आमिर बताएगा क्या मुतालिबात हैं इनके। जी बिल्कुल, रहीम यार खान में ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन में जो है इस वक्त सरापा एहतजाज है बजट के खिलाफ, और यहाँ पे अपने मुतालबात के हक में नारेबाजी भी की जा रही है। जिले सदर ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन चौधरी मोहम्मद बूटा आबिद मर्स मौजूद है। क्या कहना चाहेंगे, आपके मुतालबात तस्लीम नहीं होते, अगला लाहेअमल क्या होगा? और पिछले कई दिनों से आप इसी तरह से एहतजाज का जो सिलसिला है वो जारी रखे हुए हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे आक़ा दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मुकम्मल यकीन है, बल्कि मेरा ईमान है कि हम छोटे गरीब लोग हैं, हम छोटे मुलाजमीन की बात करते हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक इन हुक्मरानों के दिल में रहम डालेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे मरकजी सदर जनाब हाजी इरशाद साहब की कोशिशों से पानी बर्फ पिघलना शुरू हो गई है। हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कल भी हुए हैं, कल भी उन्होंने इंदिया दिया है कि हम 10% तनख्वाहों में इजाफा करते हैं। आज 11 बजे भी उन्होंने हमारे साथ मुज़ाकरात रखे हुए हैं। हुकूमत 12 हमें कह रही है कि आप एहतजाज खत्म करें, आप एहतजाज खत्म करें। आज हमने इसीलिए कम एहतजाज किया है। हम मुल्क और कौम के वफादार लोग हैं, हम इस आवाम के ताबेदार लोग हैं, हम काम करना चाहते हैं, लेकिन जब हमारी हक तलबी होती है तो हम उस वक्त सड़कों पर निकलते हैं। राजा बिशारत साहब ने हमारे मरकजी सदर के साथ वादा किया है कि आज हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला वो 10% तनख्वाह बढ़ाने का ऐलान करेंगे। हमारे सदर साहब ने उस वक्त कहा था कि एहतजाज उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक आप बजट में हमारी तनख्वाह में इजाफा नहीं करते। तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। बहुत शुक्रिया आमिर भट्टी, आपने अपडेट किया इस हवाले से। जबकि दूसरी जानिब ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन का इरिगेशन ऑफिस में एहतजाज सामने आया है। इनके क्या मुतालिबात हैं, जानते हैं जिशान सफदर से। जिशान बताएगा। ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन जिला लिया के ज़ेर तमाम आज अपने मुतालबात के हक के अंदर एक एहतजाजी मुजाहरा किया जा रहा है। डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब लिया के बाहर एहतजाजी मुजाहरे की क्यादत है वो जिला सदर एबकारान मुअव्वल करें। जबकि इस मुजाहरे के दौरान जो है मुजाहरीन ने मुख्तलिफ पैना फ्रेस और चार्ट उठा रखे हो जिन पर मुतालबात दर्ज हैं। यहाँ पर सदर ऐप का मौजूद, उनसे बात करते हैं। सर बताइएगा क्या मुतालबात हैं आपके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा मुतालबात है कि हमें जो पेश किया गया है 2020 और 2021 का मरकज़ और सूबे ने जो पेश किया, हम उसे मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। इस ज़ालिमाना बजट को नामंजूर करते हैं कि जैसे सेक्रेटेरिएट और एसएचजी के मुलाजमीन को जो मराल दी गई हैं वो हमें भी दी जाएँ, और इमरान खान के विजन को अपनाया जाए। महकमा सेहत के ज़िली अस्पताल और तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों की पोस्टें बहाल की जाएँ, और कम से कम गवर्नमेंट 1 खरब रुपया उसमें बचत कर सकती है, और उसकी 1 खरब की मेडिसिन लेकर गरीब मरीजों को दी जाए। इमरान खान के विजन को अपनाया जाए। जी बिल्कुल, यहाँ पर ये मुतालबा किया जा रहा है कि इमरान खान से 2 नहीं पाकिस्तान का डर लगाया गया था, और आगे क्या अमल है आपका?
ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے ملازمین کے ساتھ مساویانہ رویہ اختیار کرے. بیوروکریٹس، انجینئر، ان کو تو علیحدہ سے نواز دیا گیا ہے، کسی کو ایگزیکٹو الاؤنس کے نام سے اور کسی کو جو ہے ٹیکنیکل الاؤنس کے نام سے، اسی طرح سیکریٹریٹ کے لوگوں کو سیکریٹریٹ الاؤنس کے نام سے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ پنجاب بھر کے ملازمین جو ہیں ان کے مسائل یکساں ہیں، لہذا ان کے مراد بھی یکساں ہونی چاہیے اور یہ تفاوت اور تفریق ختم ہونی چاہیے. عمران خان کے ویژن کو جو ہے اپنایا جائے اور دو نہیں ایک پاکستان کا عملی جامہ پہنایا جائے. جی بالکل، یہاں پر یہ مطالبات کی جا رہے ہیں کہ تمام جو ملازمین ہیں ان کے لیے ایک ہی نظام اپنایا جائے تاکہ جو ملازمین ہیں ان کے اندر جو... جی بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے. اب آپ کو بتایا رہیم یار خان میں سول جج ندیم اصغر ندیم کی اینٹی کرپشن کے ساتھ مل کر کارروائی. عدالتی تعمیلات کرانے والے تھانہ اے ڈویژن میں تعینات پولیس اہلکار محمد شفیع کو ضمانت کے نام پر رشوت وصول کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا گیا. اپڈیٹ کریں گے بیورو چیف عاصم صدیق. سول جج ندیم اصغر ندیم نے کارروائی کرتے ہوئے تھانہ ای ڈویژن میں تعینات کانسٹیبل جو عدالتی تعمیلات کراتا ہے اس کو رنگے ہاتھوں رشوت وصول کرتے ہوئے گرفتار کر لیا. یہ مدعی ہیں جنہوں نے ان کی شکایت پر سول جج نے یہ کارروائی کی ہے. آپ لوگوں نے کیا شکایت کی تھی؟ آپ سے کتنی پیمنٹ مانگی تھی اور کس بات میں لی؟ جی ہاں، پہلے سے انہیں 12,000 مانگے تھی. پرسوں میں کوئی سروے نے میرے ضامن کو پریشان کیتے نے کہ بھی تیری ضمانت ڈھہ گئی بندے تو اپنا بندوبست کر. انہیں میرے کو فون کیتے، میرے کو بولا ہن نمبر تے میرے کو ہن سڈوائے، میں اتنا جو لے آیا میرے کو روپیہ 10,000 دے. میں تو آیا تو خالی نہیں یہی منگنا سی. اندر باوجود یہ جو میں کو پیسے تے میں ہی گزرا اپنے تھے. میرے کو تیرے کو پیسے نہ ہوتے تو کیا کرنا تھا کہ میں غریب آدمی ہوں، میں ویسا کٹھے کرے سا. باقی جو ہے کل پرسوں میرے کو میاد رہی ہو میں سود جیسا میں غریب آدمی ہوں، میری بچی کو کینسر کی تکلیف ہے تو میرے کو پیسہ کریں میں سود تک گھنتے ہم سب پیسے جیسا. کل انہیں فون کیتے میں نے جو آپ بھی محمد یار میں آج میرے کو پیسے کہیں نہیں ملے. کس مقدمے میں اس نے آپ سے مانگے تھے کہ آپ کی ضمانت کریں گے؟ میرے بچے دی اغوا زنا دا پرچہ اتنے میں ناجائز ہی کوئی پتہ ہے جو محمد یار دے بیٹے تے ناجائز پرچہ ہے ان مدعی نے سامنے حال ونڈے. اندر باوجود ہم بچے والی بچے دین واسطے ان میں کوئی جگہ بلا ایک مل کے تھے. دیکھیں یہ ان سے مدعی سے پیسے یہ مانگے گئے ہیں، پولیس اہلکار نے یہاں سے ان سے بہت شکریہ عاصم صدیق، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے. دوسری جانب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے امدادی رقم میں خورد کرنے والے راجن پور پنجاب ایجوکیشن کے ٹیچر کی عبوری ضمانت پر سماعت ہوئی ہے. ایڈیشنل سیشن جج ملزم کی عبوری ضمانت 50,000 کے ضمانتی مچلکوں کے عوض منظور کر لی گئی. سرکاری ٹیچر ملزم اسماعیل نے درخواست ضمانت قبل از گرفتاری دائر کر رکھی تھی، جبکہ ملزم پر اپنی بیوی کے ساتھ مل کر غربا کو ملنے والی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی امدادی رقم وصول کرنے کا الزام ہے. ملزمان کے خلاف قومی خزانے کو نقصان پہنچانے پر FIA میں مقدمہ درج کیا گیا تھا. آپ کو اپڈیٹ کریں گے بہاولپور سے، جہاں تھانہ سٹی حاصل پور میں 2015 میں شوہر کے ہاتھوں بیوی کے قتل کے الزام کے ملزم بار ہائی کورٹ بہاولپور میں فیصلہ دے دیا گیا. جرم ثابت نہ ہونے پر سزائے موت کے ملزم عبدالستار کو رہا کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے. عبدالستار پر قتل کا جرم ثابت نہ ہو سکا. عبدالستار کو ڈسٹرکٹ کورٹ میں سزائے موت دی گئی تھی. بہاولپور سے اپڈیٹ کریں گے آپ کو. بہاولپور میں تھانہ کینٹ کے علاقے ماڈل ٹاؤن اے میں ڈکیتی کی منفرد واردات ہوئی. ڈکیت عمیر نامی بزنس مین کے گھر نیب ٹیم کا روپ دھار کر 31 تولے زیور 81 لاکھ نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے. بزنس مین کی جانب سے تعاون نہ کرنے پر ڈاکوؤں نے پسٹل نکال کر گھر والوں کو یرغمال بنا لیا. تھانہ کینٹ نے مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں بہاولپور میں تھانہ کینٹ کے علاقے ماڈل ٹاؤن اے میں ڈکیتی کی منفرد واردات. ڈکیت عمیر نامی بزنس مین کے گھر نیب ٹیم کا روپ دھار کر 31 تولے زیور اور 81 لاکھ روپے نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے. رخ کریں گے چشتیاں کا، جہاں تھانہ شہر فرید کی پولیس جلاد بن گئی. ساجد نامی شہری کو بغیر کسی مقدمے کے گرفتار کر کے بدترین تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. تشدد کے باعث ساجد کا بازو ٹوٹ گیا، جسم کے دیگر حصے بھی متاثر ہو گئے. عدالتی بیلف نے ساجد نامی شہری کو تھانے سے برآمد کر لیا. متاثرہ شخص کو عدالت نے میڈیکل کے لیے DHQ ہسپتال بھیج دیا ہے. اس پر مزید تفصیلات جانتے ہیں. محمد امین ہمارے ساتھ موجود ہیں. امین بتائے گا کیا معاملہ ہے یہ؟
चिश्तिया में थाना शहर फरीद की पुलिस जलाद बन गई। साजिद नामी शहरी को बगैर किसी मुकदमे के गिरफ्तार करके बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। तशद्दुद के बाद साजिद का बाजू टूट गया है, जबकि जिस्म के दीगर हिस्से भी मुतासिर हैं। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अमीन से। अमीन, बताएगा क्या मामला है ये? मोहम्मद अमीन से भी राब्ता करेंगे, आपको अपडेट कर रहे हैं। चिश्तिया में थाना शहर फरीद की पुलिस जल्लाद बन गई। साजिद नामी शहरी को बगैर किसी मुकदमे के गिरफ्तार करके बदतरीन तशद्दुद का निशाना बना डाला। मेलसी से अपडेट करेंगे आपको। मेलसी ईदगाह रोड पर शहरी के घर में आग लग गई। आग ने बालाई मंजिल पर कमरे को लपेट में ले लिया है। मुतासरीन के मुताबिक आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी है। इमदादी टीमों ने आग पर काबू पाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया है। आपको अपडेट करें मेलसी से, जहां ईदगाह रोड पर शहरी के घर में आग लग गई है। हज के हवाले से बात करें। हज 2020 के हवाले से सऊदी हुकूमत के फैसले के बाद रवां बरस हाजी कैंप्स की रौनकें मांद रहेंगी। डायरेक्टर हज कॉम्प्लेक्स मुल्तान रेहान खोकर का कहना था कि जनूबी पंजाब के 10,000 से जायद आजमीन हज की तरफ से मालियाती इदारों को जमा कराई गई रकूम की वापसी का सिलसिला जल्द शुरू करेंगे। इस हवाले से हमें अपडेट करेंगे नुमाइंदा खुसूसी रजा मलिक। जी रजा मलिक। जी, कोरोना के बायस जहां गैर मामूली हालात दरपेश हैं, वहां सऊदी हुकूमत की तरफ से रवां बरस हज के हवाले से किए जाने फैसले के बाद मुल्क भर की समेत जनूबी पंजाब के जो आज़मीन हज थे, जिन्होंने रवां बरस हज का इरादा किया था और इस हवाले से उनके नाम भी फहरिस्त में शामिल हो चुके थे, तो उनमें मायूसी है, परेशानी है। ताम इस हवाले से वजारत मजहबी अमूर की तरफ से जो एक जिम्मेदारी है उसको निभाया जा रहा है, मुकम्मल किया जा रहा है कि जो आज़मीन हज की तरफ से जो रकूमात मालियाती इदारों में जमा कराई गई थी, उनकी वापसी का अमल जो है वो रवां हफ्ते में ही शुरू कर दिया जाएगा। और इस हवाले से तमाम मालियाती इदारों की तरफ से जो आज़मीन हज है उनको बाकायदा तौर पर मैसेजेस जो हैं वो भिजवाए जाएंगे। इस तमाम सूरत हाल के हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर हज मुल्तान जनूबी पंजाब रेहान खोकर। जी रेहान साहब, हज के बारे में फैसला जो है वो आ चुका, और अब किस तरीके से जो है वो वापसी जो है वो मालियाती इदारे रकूमात की जो वापसी करेंगे, और मजीद क्या इस वाले से क्या इकदाम की जा रहे हैं? जी, इसमें वजारत में बाकायदा इसके ऊपर एक पॉलिसी फॉर्मुलेशन एक मीटिंग हो रही है, जिसमें ये डिसाइड किया जाएगा कि इनकी जो वापसी जो है इनके, क्योंकि जनूबी पंजाब से तकरीबन 10,000 आज़मीन हज थे जो कि कामयाब हुए थे गवर्नमेंट स्कीम में, तो जैसे ही ये डिसीजन होता है मिनिस्ट्री का, एक तो अंडरस्टूड है कि तमाम आज़मीन हज जो कामयाब हुए थे हज 2020 की कुरंदाजी में, उनको पैसे वापस किए जाएंगे। बट ये कब से सिलसिला स्टार्ट होगा, ये जल्द ही इसका डिसीजन कर लिया जाएगा, और तमाम आज़मीन हज को एक SMS वजारत की तरफ से एक मैसेज जाएगा। वो मैसेज जैसे ही रिसीव होगा तो वो अपने बैंक में जाके अपनी जो ओरिजिनल जो उन्होंने बैंक में पैसे जमा करवाए थे, ओरिजिनल चालान, एक फ़ोटो वाली रसीद होती है वो, और अपना ID कार्ड, और वो जो मैसेज उनको वजारत की तरफ से मौसूल होगा वो लेके अपनी मुतलका ब्रांच में चले जाएंगे। इस मैसेज मौसूल होने के बाद तो इंशाल्लाह उनको तमाम रकम जो उन्होंने जमा कराई थी वो उनको रिफंड हो जाएगी। जी बिल्कुल, इस हवाले से जो लाएअमल है वो एक SMS जो है वो वजारत मजहबी अमूर की तरफ से जो है वो मौसूल होगा। बहुत शुक्रिया रजा मलिक, आप इस हवाले से हमें अपडेट कर रहे थे। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपको बताएं, सेक्रेटरी इरिगेशन जाहिद अख्तर जमा का दरिया सिंध के मुकाम पर जामपुर हीरोबंद का अचानक दौरा। DC राजनपुर जुल्फिकार अली खरल और असिस्टेंट कमिश्नर सैफुर रहमान बलवानी ने उनका इस्तकबाल किया। अपडेट करेंगे जावेद इकबाल। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं जामपुर के नवाही इलाका मौजा हैरो में, जहां पर फ्लड बंद के हवाले से हैरो फ्लड बंद पर इरिगेशन के हवाले से काम जारी है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सेक्रेटरी इरिगेशन जनाब जाहिद अख्तर जमा साहब। हम उनसे पूछते हैं, सर पहले तो शुक्रिया आपने वक्त दिया। दूसरी बात यह है कि इस बंद के हवाले से ये बताइए कि आपने आज विजिट भी किया है और आपको ब्रीफिंग भी दी गई है, तो इस हवाले से बताइए कि क्या इकदाम मजीद आप जो करने जा रहे हैं? सर बेसिकली तो इसका देखा है प्रोग्रेस स्लो है, उस हवाले से कॉन्ट्रैक्टर को मोबिलाइज करने के लिए और मजीद फंड्स के लिए, तो जो फंड्स इनको अवेलेबिलिटी चाहिए जुलाई में हम दे देंगे, और पेस ऑफ वर्क ठीक मेंटेन हो गया और इंशाल्लाह जुलाई तक हम काम कंप्लीट कर लेंगे। अच्छा सर, इससे पहले भी जो है ना स्टड यहाँ पर बनाए गए थे, तो उस हवाले से लोगों को काफ़ी सारी शिकायत थी कि उस पर काम जो है ना वो इरिगेशन के हवाले से दुरुस्त नहीं किया गया, तो थोड़ा सा इस बारे में आगाह कीजिएगा कि उस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए, ये दरिया को ना उसकी एक चाल है, उस चाल के अंदर हर साल कोई ना कोई इंटरफेरेंस हो जाती है और पानी है, फिर उसने अपना एक रास्ता लेना है।
تو یہ تو تمام ابھی گورنمنٹ نے تو یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اینڈ ٹو اینڈ اس کی اسٹڈی کریں، اس کے بعد ہم ڈیسائیڈ کریں. اب دریا کے درمیان میں جب آپ کوئی اسٹرکچر لگاتے ہیں تو دریا کا جو بیہیویئر ہے کبھی کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے. ہماری ایک ایگریکلچر لینڈ ہے جس کو پروٹیکٹ کیا جائے، لیکن بڑی ہائی کاسٹ ہے جو 1 کروڑ روپے لگاتے ہیں ان اسٹرکچرز پہ. جب ایک طرف لگاتے ہیں، ایک طرف بند بناتے ہیں، دریا پھر اس طرف سے شور شروع ہو جاتا ہے. تو ابھی بنیادی طور پہ تو یہ فیصلہ کرنے والی بات ہے کہ اگر ایک طرف سے ہم زمین بچاتے ہیں دوسری طرف ڈوب جاتی ہے، کسی اور کا نقصان. تو جو والا اسٹرکچر ہے یہ ایک پوری اسٹڈی ہوئی ہے، اس کے بعد شروع ہوا ہے، تو انشاءاللہ اس میں یہ شکایت نہیں آنی چاہیے. جی بالکل، جیسا کہ جناب آپ نے بہت شکریہ جاوید اقبال، آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھیں گے. کوٹ ادو میں ایم پی اے اور پارلیمانی سیکریٹری آبپاشی اشرف خان رند کی نشاندہی پر محکمہ اریگیشن کی آمد. سیکریٹری اریگیشن لاہور زاہد اختر زمان نے پارلیمانی سیکریٹری اور محکمہ آبپاشی کے افسران کے ہمراہ ہیڈ تونسا بیراج کا جائزہ لیا. سیکریٹری اریگیشن کی سیلاب کی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ. بیٹ قائم والا میں سیلابی کٹاؤ کے حوالے سے حفاظتی تدابیر اپنانے کے لیے احکامات جاری کر دیے گئے. ٹیپلنگ کینال ملتان روڈ کے قریب کٹاؤ پر فوری کام شروع کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے. دریا سندھ تونسا بیراج ڈاؤن سٹریم پر دریائی کٹاؤ اور سٹڈڈ کے کٹاؤ کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. ڈیرہ غازی خان میں پولیس تشدد سے زیر حراست ملزم کے جاں بحق ہونے کا معاملہ. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے نوٹس پر مقدمہ درج کر لیا گیا. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا ملزمان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کا حکم. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ متاثرہ خاندان کو ہر قیمت پر انصاف فراہم کیا جائے گا. ڈی جے خان میں پولیس تشدد سے زیر حراست ملزم کے جاں بحق ہونے کا یہ معاملہ ہے جس پر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے نوٹس لے لیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا ملزمان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کا حکم. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا کہ متاثرہ خاندان کو ہر قیمت پر انصاف فراہم کیا جائے. اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں ڈپٹی کمشنر عامر خٹک کو عوام کی طرف سے دی جانے والی درخواستوں پر کارروائی اب آن لائن مانیٹر کی جا سکے گی. ڈپٹی کمشنر شکایات سیل کو ڈیجیٹلائز کر دیا گیا. شکایات سیل کو ڈیجیٹلائز کرنے سے کوئی بھی درخواست سرخ فیتے کی نظر نہیں ہوگی. شکایات سیل بارے اسسٹنٹ کمشنر ہیڈ کوارٹر آفتاب ڈوگر کی زیر صدارت جائزہ اجلاس سسٹم نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر آصف اقبال کی جانب سے بریفنگ دی گئی ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ڈپٹی کمشنر عامر خٹک کو عوام کی طرف سے دی جانے والی درخواست پر کارروائی اب آن لائن مانیٹر کی جا سکے گی. آپ کو بتائیں رحیم یار خان ضلع میں 2 دن سے ٹڈی دل موجود نہیں. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ڈاکٹر جہانزیب حسین لابر کا کہنا ہے کہ 2 روز قبل ٹڈی دل کے سوال ضلع میں داخل ضرور ہوئے مگر دوسری جانب چلے گئے ہیں. ان کا مزید اس حوالے سے کیا کہنا ہے جانتے ہیں عاصم صدیق سے. کہ مختلف علاقوں میں وقفے سے ٹڈی دل رپورٹ ہو رہی ہے، اس کی روک تھام کے ساتھ کے حوالے سے ذیلی انتظامیہ کی جانب سے کارروائی بھی کی جا رہی ہے. ڈی سی آر ڈاکٹر جہانزیب حسین لابر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب، لوکسٹ ایک ایسی چیز ہے جو کورونا کے بعد بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے، جو فصلوں کے لیے بہت زیادہ خطرہ ہے، تو کس طرح اس کی روک تھام کی جا رہی ہے اور رحیم یار خان میں اس وقت لوکسٹ کی کیا پوزیشن ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایز آف ناؤ آج کے اس ٹائم پہ لوکس ہمارے ضلع میں فی الحال نہیں ہے. لوکس کے سوامز ہیں اڑ کے دوسرے ضلعوں سے انڈیا سے ہمارے ضلع میں آتے رہتے ہیں. ہم پوری طرح ہماری ٹیمز ہر جگہ پہ چکنا ہے. موضوع لیول پہ ہم نے گورنمنٹ کی انسٹرکشن کے مطابق کمیٹیز بنائی ہوئی ہیں جنہیں موضوع لیول لوکس کنٹرول کمیٹیز کہتے ہیں. اور ہر موضوع کا نمبردار اور 2 فارمرز اس میں رجسٹرڈ ہیں اور وہ ہمیں رپورٹ کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے ایگریکلچر کی ٹیمز بھی ہر جگہ بنی ہوئی ہیں. ہمارے ضلع انتظامیہ کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں، ریونیو کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں، اور پولیس سے بھی ہم اس بارے میں رپورٹ، ہر ایس ایچ او ہمیں رپورٹ کرتا ہے کہ ان کے علاقے میں اگر کہیں پہ لوکس کی شکایت ہو تو فی الحال. لیکن یہ سوام کبھی بھی اڑ کے آتے ہیں تو ہم تمام جو ہمارے ارد گرد کے ڈسٹرکٹس ہیں ان سب سے ان لائز آن رہتے ہیں. چولستان کے علاقے میں ایم ڈی چولستان کے ساتھ ہم ان لائز آن رہتے ہیں کہ کہیں پہ اگر لوکس کی شکایت ہو اور ہمیں پتہ لگے کہ ہمارے طرف حملہ ہونے کا چانس ہے تو ہم پہلے سے پریپیئرڈ ہو جاتے ہیں. سر، اسی کے ساتھ کے لیے کیا کارروائی کی جا رہی ہے؟ کتنی ٹیمیں شامل ہیں؟ کون سے ریسورسز جو ہیں استعمال کیے جا رہے ہیں؟ لوکس کی جو موضوع لیول کمیٹیز ہیں ہمارے پاس 1100 سے زیادہ موضوع ہیں، تو 1100 سے زیادہ ہی ہمارے پاس موضوع لیول کمیٹیز ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ایگریکلچر کے جو مراکز لیول پہ ہم نے ٹیمیں بنائی ہیں وہ بھی 27 سے زیادہ وہ ٹیمیں ہیں. اس کے علاوہ ہمارے 27
थाने हैं वो अलग से रिपोर्ट्स करते हैं। तो टीम्स का या ह्यूमन रिसोर्स का इशू नहीं है, वो हर जगह सर्वेलेंस पूरी हो रही है। और तमाम जो हमारी एग्रीकल्चर की टीमें हैं उनके पास ट्रैक्टर माउंटेड स्प्रे मशीन्स भी हैं, उनके पास हैंड जो हेल्ड स्प्रेइंग मशीन्स होती हैं वो भी हैं, तो जिन्हें शोल्डर कैरिंग मशीन्स कहते हैं। तो हर किस्म के हमारे पास इक्विपमेंट भी, दवाई भी मौजूद है। इसके अलावा FDPP जो फेडरल डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन है, उनके नुमाइंदे भी चोलिस्तान में काम कर रहे हैं। हमारे पास 2 दिन पहले फेडरल गवर्नमेंट का आर्मी की मदद से एक हेलीकॉप्टर भी आ चुका है जो हमारे एयरपोर्ट पे इस टाइम मौजूद है। और अगर जहाँ पे हमें खास तौर पे चोलिस्तान के इलाके में अगर हमें कोई खबर मिलती है तो वहाँ पे हम एरियल स्प्रे भी हेलीकॉप्टर से करेंगे। बिल्कुल एरियल स्प्रे भी किया जाता है। बहुत शुक्रिया आसिम सिद्दीक, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ते हैं। मुल्तान डिवीजन में गंदम खरीदारी मुहिम मुकम्मल। डिवीजन में गंदम खरीदारी का टारगेट 90% हासिल हो सका, जबकि जिले में गंदम खरीदारी टारगेट 7,34,575 मेट्रिक टन रखा गया था। इस हवाले से अपडेट करेंगे गौहर रहमान। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब की जानिब से पंजाब भर में गंदम खरीदारी की मुहिम मुकम्मल हो चुकी है। मुल्तान डिवीजन में भी गंदम की खरीदारी का मरहला मुकम्मल हो चुका है। महकमा फूड की जानिब से डिवीजन भर में जो गंदम खरीदारी के मराकिज़ कायम किए गए थे वहां पर अब गंदम खरीदारी का जो अमल है वो रुक चुका है। अगर टारगेट की बात की जाए तो मुल्तान डिवीजन में हुकूमत की जानिब से एक बड़ा टारगेट रखा गया था गंदम खरीदारी के हवाले से, जो 7,34,575 मैट्रिक टन रखा गया था। लेकिन इस टारगेट में मजमूई तौर पर जो खरीदारी की गई है वो 6,10,000 मैट्रिक टन की खरीदारी की गई है। तकरीबन 10% जो टारगेट था वो मुल्तान डिवीजन में हासिल नहीं हो सका है। उसकी बड़ी वजह ये थी कि रवा सीजन जो हुआ था पिछले गुजरा है बारिशों के हवाले से, उससे मुल्तान डिवीजन में गंदम की फसल को खासा नुकसान हुआ था, ओले भी पड़े थे। बहुत शुक्रिया गौहर रहमान, आप हमें अपडेट कर रहे थे। रुक करेंगे बहावलपुर का, जहां असातिज़ा के ट्रांसफर का मरहला जारी है। ट्रांसफर में मुंतखब होने वाले असातिज़ा के कागजात की जांच का मरहला जारी है, जिसमें तमाम असातिज़ा सोशल डिस्टेंसिंग को मद्देनजर रखते हुए तस्दीक अमल से गुजर रहे हैं। अपडेट करेंगे तैयब से। ई ट्रांसफ़र सिस्टम से काफ़ी बेहतरी भी आई है और सहूलत भी मिली है उन तमाम असातिज़ा को जो अपने घर के करीब आना चाहते थे और उनको एक तवील अरसा हो चुका था सर्विस करते हुए और उनका ट्रांसफ़र नहीं हो पा रहा था। तो ये दूसरा मरहला स्टार्ट हुआ है ई ट्रांसफ़र का। इस हवाले से सीओ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। इससे ये बताइएगा कि ये सिस्टम किस तरह काम कर रहा है और कौन कौन से असातिज़ा इससे फ़ायदा उठा सकते हैं और कितना करीब आ सकते हैं अपने घर के, इस हवाले से बताइएगा। ई ट्रांसफ़र सिस्टम बहुत ही आसान और बेहतरीन सिस्टम है। इसके ज़रिए से असातिज़ा को घर बैठे ही उनको ये सहूलत फराहम कर दी जाती है कि वो अपने मोबाइल के ऊपर, एंड्रॉयड मोबाइल के ऊपर ही अप्लाई करते हैं और वहीं पे उनका स्टेटस आ जाता है कि वो उस स्कूल में एलिजिबल हैं ट्रांसफ़र के लिए या कि नहीं है। तो जब ये सारा डाटा हमारे पास आ जाता है तो वो जो सिलेक्टेड लोग होते हैं, टीचर जिनको एलिजिबल करार दे दिया जाता है कंप्यूटर के ऊपर, तो फिर उनकी वेरिफिकेशन होती है। वो अमल जो है वो आजकल जारी है, जैसा कि आपने देखा होगा, और पूरे पंजाब में एक ही ये जो है टाइमलाइन जो है वो जारी है। उसके तहत हमारी वो लोग जो सिलेक्टेड टीचर हैं, जिनको सिलेक्ट कर लिया गया कि ये एलिजिबल हैं ट्रांसफ़र के लिए, तो उनकी वेरिफिकेशन जो डॉक्यूमेंट है वेरिफिकेशन वो हो रही है। वो इंशाल्लाह जो ही ये प्रोसेस मुकम्मल होगा तो साथ ही इनके जो है वो 9 तारीख तक ये प्रोसेस, 25 तक तो ये चलेगा। उसके बाद मजीद जो है ना इसका दूसरा मरला होगा फेज़ 2 में, तो जो लोग सिलेक्ट हो गए जो उनकी जगह पे आएंगे वो भी सिलेक्ट हो जाएंगे और लास्ट पे जो है वो 10 जुलाई को इंशाल्लाह इनको ऑर्डर हो जाएंगे, वो नए अपनी जगहों पे जाके ज्वाइन कर। ऐसे ये जाएंगे तो इनमें कौन से टीचर्स शामिल हो सकते हैं कि किसी ठीक है, बहुत शुक्रिया तैयब सैफ, आपने अपडेट किया इस हवाले से। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।